ये काम कर ले, हम दिन का 10,000 5,000 ले जाती हैं, कभी हम रात को इतने इतने कमा लेती हैं, आप अच्छी भली जवान हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आज खालिद मस्जिद के सामने मौजूद हूँ। अक्सर मैं आता जाता देखता हूँ, ये बहना सड़क किनारे बैठी होती है, मास्क बेच रही होती है। ये नौजवान है, इसकी उम्र 22-24 साल के करीब है। वो कौन सी बुनियादी ज़रूरियात हैं, वो कौन सी मुश्किलात हैं जिसकी वजह से इस नौजवान लड़की को सड़क पर आकर मास्क बेचना पड़ेगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप एक नौजवान खूबसूरत लड़की हैं, लेकिन सड़क किनारे मास्क बेचने पर मजबूर हैं। इसकी बुनियादी वजह क्या है? मम्मा पापा नहीं है, मम्मा पापा की डेथ हुई है, किराए पे रहते हैं, गरीब है, कमाने वाला नहीं कोई है, खुद ही कमाते हैं। तो शादीशुदा हूँ मैं, मियाँ कभी दे देते हैं, कभी हालात ही ऐसे हैं, महंगाई है बहुत ज़्यादा, तो बहन भाई भी छोटे हैं। तो आप शादीशुदा हैं, आपके बच्चे कितने हैं, और आपका जो मियाँ है क्या वो काम नहीं करता जिसकी वजह से आप सड़क किनारे मास्क बेच रही हैं? मेरे बच्चे 4 हैं। मियाँ मेरे दूसरी वाइफ उनों की भी है, इस वजह से हालात नहीं हैं ऐसे, तो मैं अपना खुद ही करती हूँ, खुद ही खाती हूँ। बहन भाई भी तो छोटे हैं ना, उनका भी तो है। मम्मा पापा की डेथ होगी, मम्मा होती थी तो हमें परेशानी नहीं होती थी, तो अब मम्मा की डेथ हो गई है, तो अब मैं 1 साल हो गया यहाँ पे ये मास्क लगाती, खिलौने वगैरह लगाती हूँ। अब खिलौने वगैरह नहीं लेके आई, आज मास्क ही लेके आई हूँ। वो ये तंग करते, बोट वाले बैठने नहीं देते, उनको पीछे से ऑर्डर आते हैं कि नहीं बैठने देना। फिर हम जिस दिन नहीं आते उस दिन परेशान होते हैं, नहीं खाते। मैं चाहती हूँ मैं गलत कामों से बचूँ, मैं अपनी मेहनत करके खाऊँ। ठीक है, मैंने घरों में भी काम किया, घरों में भी कोई ऐसे हालात नहीं है, बहुत से लोग अच्छे भी हैं, ये नहीं मैं कहती सब बुरे हैं, ऐसे लोग हैं। लड़की को देखेंगे, हम यहाँ तो बाया पहन के बैठे हैं, वहाँ हम बाया पहन के नहीं बैठ सकते, वहाँ हम बाया पहन के काम नहीं कर सकते। बहुत से ऐसे कोठियों वाले नज़र रखते, दोस्ती कर लो, ये कर लो। अगर हमें यही काम करने हैं तो फिर हमें काम नहीं किसी के घर भी कर सकते। फिर मुश्किल से देते बहुत काम में, महीने का 10,000, यहाँ हम डेली का 500-400 कमा के अपने घर का मुश्किल से गुजारा कर लेते। कभी खा लेते, कभी नहीं खाते। कोई रोड पे आता है, खाना दे जाए घर, वो खा लेते हैं, कभी बना लेते, कभी नहीं बनाते। आप बताइएगा, आपके छोटे बहन भाई कितने हैं और वो क्या करते हैं? उन्होंने तीनों ने कुरान पाक हिफ्ज़ किया, और 12 साल के, 11 साल की, और छोटा 10 साल का, छोटे छोटे हैं। आपका मकान किराए पे है, आप अपने बहन भाइयों को पालती हैं, आप अपने बच्चों को पालती हैं, और ये छोटा सा ठेला आपने लगाया हुआ जहाँ पे मास्क बेचती हैं। क्या इतने पैसे कमा लेती हैं कि ये तमाम ज़रूरियात आप पूरी कर सकें? ना भी हों तो गुजारा तो करना पड़ता है, मांगने से अच्छा है किसी से, मुश्किल से गुजारा होता है, लेकिन करते हैं गुजारा। अल्लाह ताला की ज़ात है, उसका हर हाल में शुक्र करना चाहिए कि मैं इस वजह से रोड पे ये मास्क लगा के बैठी कि मुझे बुरे काम ना पसंद है, ना मैं करना चाहती। मैंने उनको कुरान पाक हिफ़्ज़ कराया मुकम्मल, कि मेरे माँ बाप की रूह को सुकून पहुँचे, कि चलो मेरे बच्चे कुरान पाक हिफ़्ज़ कर जाएँ, बहन भाई कर जाएँ। इस वजह से उनको मैं पढ़ा रही हूँ, खुद मेहनत कर रही हूँ, काम कर रही हूँ, कि मेरा मुश्किल से गुजारा होता है। सड़क किनारे आप बैठी हैं, यहाँ पे हर तरह के लोग आते हैं। क्या कभी लड़कियों ने आपके साथ दोस्ती करके आपको गलत रास्ते पर ले जाने की कोशिश की? पीछे वाल्टन रोड पे मैं लगाती थी ना, तो वहाँ पे इतनी सेल नहीं होती थी, कभी हो जाती थी कभी नहीं। वहाँ पे लड़कियाँ थी जो सिग्नल पे खड़ी होती थी, उन्होंने मुझे बोला था ये काम कर ले, हम दिन का 10,000 5,000 ले जाती हैं, कभी हम रात को इतने इतने कमा लेती हैं, आप अच्छी भली जवान हो, तो आपकी इतनी एज कम है, हमारी तरह हो, आप हमारे साथ मिल जाओ। मैंने उनको कहा मैं ये काम नहीं कर सकती, मैं अपनी मेहनत करके खाना चाहती हूँ, तो मैं इस वजह से मुझे ये काम नहीं पसंद, मैं अपनी मेहनत करके खा रही हूँ। अक्सर मैं देखता होता था कि यहाँ पे आप कभी लेटी होती हैं, कभी बैठी होती हैं। क्या थक जाती हैं या आपकी तबीयत ख़राब रहती है, क्या वजह है? ये मेरी ना पेन होती है, मुझे मेरी नोज़ में गदूदे हैं, उन्होंने मुझे परेड का बोला, 70,000 रुपया मेरे से परेड का मांगा था हॉस्पिटल में, वो काने में। तो ये जो है ना सरकारी हॉस्पिटल, ये जलील करते, सुनते नहीं, बहुत से टेस्ट करवाते, कभी कुछ करवाते, सिटी स्कैन लिख के दिया, वो करवा लो, ये करवा लो। मेरे ऐसे हालात नहीं है कि मैं करवा सकूँ। वो 8,000 रुपये का सिटी स्कैन है, ये करवाओ, वो करवाओ। उन्होंने मुझे मेडिसिन लिख के दी, मेरे पास पर्ची पड़ी, मैं मेडिसिन ले ही नहीं सकी। इस वजह से मुझे बैठे बैठे प्रॉब्लम हो जाती है।
وہ سویلنگ ہو جاتی ہے، میری سانس بند ہو جاتی ہے، تو اس وجہ سے پھر میں گر جاتی ہوں بیٹھے بیٹھے۔ پھر یہ آس پاس والے جنہوں نے ماسک لگائے ہیں، یہ سامان لگایا ہے، یہ پانی پونی پلاتے ہیں، بٹھاتے ہیں، سانس مجھے آتی ہے مشکل سے، تو پھر میں اٹھ جاتی ہوں، پھر سے یہی کام کرنا شروع ہو جاتی ہوں۔ آپ نے بتایا کہ لڑکیاں آپ کو آفر کرتی ہیں کہ غلط کام کریں اور اچھے خاصے پیسے کما سکتے ہیں، اب سارا دن سڑک پر بیٹھی ہوتی ہیں، 400-500 روپیہ کماتی ہیں، کبھی وہ بھی نہیں کماتی، کیا آپ کے ذہن میں کبھی نہیں آیا کہ میں انہی کی باتوں پر عمل کروں اور اچھا خاصا پیسہ کماؤں اور اچھی خاصی لائف جو ہے ان کو پاس کروں؟ نہیں، میں یہاں پہ بیٹھی ہوتی سارا دن، آپ نے دیکھا نہیں ہوگا اکثر گزرتے ہوئے، میرے ہاتھ میں تسبیح ہوتی، میں درود شریف پڑھتی ہوں، میں جو الحمدللہ پڑھتی، جو میرے سے ہوتا ہے میں بیٹھے بیٹھے پڑھتی ہوں۔ مجھے ان کاموں سے ویسے ہی، ایسے لڑکیوں کو ایسی کو میں سمجھانا چاہتی ہوں کہ آپ یہ کام چھوڑ دیں، محنت کر لیں، مزدوری کر لیں، نہ کسی سے مانگنا بھی نہیں چاہیے، اور یہ غلط کاموں میں بھی نہیں پڑنا چاہیے، اپنی محنت کر لے، کم کھا لے، اپنی محنت کر لے۔ یہ اللہ تعالیٰ ہے نا، جو ہم 500 کماتے ہیں نا، تو اگر ہم 200 گھر میں لگاتے، 200 کا سامان لیتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ اس میں برکت دیتا، ہم وہاں سے 10,000 بھی کما لیں گے، اس سے ہماری کچھ بھی نہیں ہونا اس سے۔ آپ اپنے چھوٹے بچوں کو کہاں پہ چھوڑ کے آتی ہیں، کیونکہ آپ کے بھائی بھی اور بہن بھائی بھی چھوٹے چھوٹے ہیں، اور کس طرح سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جی وہ گھر میں ان کو پرابلم تو نہیں ہے، بچوں نے دودھ پینا ہے، بچوں نے کھانا کھانا ہے، کس طرح سے مینج کرتے ہو، اور یہاں پہ آپ کے آنے کی ٹائمنگ کیا ہے؟ میں ان کو تالا لگا کے بند کر کے آتی ہوں، میں 11 بجے یہاں پہ آتی ہوں، 9 بجے کبھی جاتی ہوں، کبھی 10 بجے جاتی ہوں، بہت لیٹ جاتی ہوں۔ اگر پیسے مجھے مل جائیں 400-500، میں جلدی چلی جاتی ہوں، مجھے نہ ملے میں 9 بجے تک بھی بیٹھ کے ویٹ کرتی ہوں۔ میرے پاس بھی فون ہے ایک بٹنوں والا گھر میں، ان کے پاس بھی ہے، بہن بھائیوں کے پاس، وہ مجھے کال کرتے ہیں، گھر جلدی آؤ، بھائی کو بھوک لگی ہے، اس کا دودھ نہیں ہے، میں کہتی دعا کرو مجھے پیسے ملیں، میرا سامان سیل ہو جائے، پھر میں آ جاؤں گی گھر۔ تو وہ پھر روتا رہتا دودھ سے، کبھی کبھی میں جاتی تو ایسے ہی سو جاتا ہے بیٹا میرا چھوٹا۔ صاحب حیثیت ہیں، آپ ان سے کیا اپیل کرنا چاہیں گی؟ ان کو یہی کہہ سکتی، مانگتی میں کسی سے نہیں مانگتی، اللہ تعالیٰ کی ذات سے، اگر کوئی بلا لوس ملا مطبل میری مدد کرنا چاہتا ہے تو کر سکتا ہے، اللہ کے لیے مدد کرنا چاہتا ہے، میرے بہن بھائیوں کے لیے جو ٹیم ہے ہم لوگ، کوئی کرنا چاہتا ہے تو ان کی مہربانی، اگر کوئی میرا پریٹ کروانا چاہتا ہے تو کروا دے۔ ناظرین، آپ نے اس بہنہ کی گفتگو سنی، نوجوان ہے، 22-24 سال ان کی عمر ہے، یہ اپنے بچوں کو بھی پال رہی ہے، اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو بھی پال رہی ہے، کرائے کے مکان میں رہتی ہے، لیکن ضروریات زندگی کو پورا کرنا ان کے لیے انتہائی مشکل ہے۔ یہ نوجوان ہے اور اس کے باوجود بھی سڑک کنارے ماسک بیچ رہی ہے، بیمار ہے، دودھ پلانے کے لیے اس کو گھر جانا پڑتا ہے، اور گھر سے چھوٹے بہن بھائی فون کرتے ہیں کہ ہمیں بھوک لگی ہے، پھر جا کے ان کو کھانا بنا کے دیتی ہیں۔ بڑی مشکلات ہے اس بیچاری کے لیے۔ جو صاحب حیثیت ہیں وہ ان کی امداد کریں، کیونکہ یہ وہ پیسے نہیں مانگتی، وہ یہ کہتی ہے کہ مجھے کوئی گھر چھوٹا سا بنا دے تاکہ میں اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے بچوں کو لے کے بیٹھ سکوں، اور کوئی منتھلی بیس پہ کوئی نہ کوئی ہمیں پیسے بھجوا دے، یا کوئی کاروبار شروع کروا دے جہاں پر باعزت طریقے سے میں اپنی روزی روٹی کما سکوں۔ اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان میاں اشفاق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔